अदालत में समाअत जो है 11 बजे के बाद होगी। आज बेट के निशान का केस भी जो है डिवीज़न बेंच के सामने मुकर्रर हैं। हमारे पेशावर हाई कोर्ट के दो फाजिल जज साहिबान जो हैं समाअत करेंगे। हमने इंटरिम ऑर्डर के अगेंस्ट जो सिंगल बेंच ने वेरी किया था और वेकेट किया था, उसके अगेंस्ट हमने सुप्रीम कोर्ट से भी रजू किया है। वहाँ पे कल कार्रवाई मुकर्रर है, लेकिन अगर आज समाअत होती है और मुकदमा सुना जाता है और मेरिट पे डिसाइड होता है, क्योंकि अर्जेंट नौयत का है, तो इससे बहुत सारी कन्फ्यूजन जो है वो रफा हो जाएगी और मुकदमा वंस फॉर ऑल मेरिट पे डिसाइड हो जाएगा। लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता एडजर्न होता है किसी भी वजह से, तो फिर कल सुप्रीम कोर्ट में जो प्रोसीडिंग है वो फिर बहुत मायना रखेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। आज हमें यकीन है कि जो मुकदमा बेट के हवाले से डिवीज़न बेंच के सामने है, वो चूँकि हमारा केस इंतहाई आर्गुएबल, इंतहाई स्ट्रांग केस है, और हमें यकीन है कि आज अगर समाअत होती है तो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बेट का निशान वापस मिलेगा। शेर अफजल महमूद साहब, ये बताएं, जो कल फैसला आया था तहायात नाअहली से मुतालिक, इस पे आप क्या कमेंट्स करेंगे? तहायात नाअहली का जो केस है, इसमें इस हद तक हम इसको ज्यादती समझते हैं कि खान साहब की तो तहायात नाअहली भी नहीं है, लेकिन नाअहली हैं तोशाखाना केस की सजायाबी की वजह से। इंसाफ का तकाजा ये है कि अगर एक ही नवीयत के 2 मुकदमात या 10 मुकदमात एक ही अदालत में ज़ेर समाअत हो तो उनको यकजा सुना जा सकता है, और अमूमन तरजीह ये होती है। नवाज शरीफ को जल्दी में रिलीफ दिया गया और खान साहब का मुकदमा अभी तक मुकर्रर नहीं हुआ है। आपने चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान पर अदम इत्मीनान के पार्टी पॉलिसी आपके बयान के अगेंस्ट है, इस पे क्या? मैंने वो किया जिसका मुझे कहा गया, और फिर पार्टी ने जो पॉलिसी मुरतब की तो मैं पार्टी के डिसिप्लिन की वजह से उसका पाबंद हूँ। तो फिर मैंने कहा कि जी जो चेंज पॉलिसी है मैं उसका पाबंद हूँ, और जिस तरह पार्टी डिसाइड करेगी उस तरह हम जाएंगे। आप यानी 32 इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं या नहीं? मेरा ख्याल है कि ले रहा हूँ। इंशाल्लाह। और अभी तक कंफर्म नहीं है पाकिस्तान में, अभी तक तो हमें ये पता नहीं है बाहर निकलेंगे, घर बखैर आफियत जाएंगे, जिंदा भी जाएंगे या नहीं, मुल्क में हालात क्या है। तो ना ये अभी देखिए ना, आप हाई कोर्ट आए हैं, ये इस तरह जब आप जाते हैं और हाई कोर्ट को नो गो एरिया बना दिया जाए, कितने नाके लगी हुई हैं इस पेशावर हाई कोर्ट के इर्द गिर्द। और मेरा ख्याल है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस इब्राहिम खान को शायद इल्म नहीं है कि पेशावर हाई कोर्ट ने इसको नो गो एरिया बना दिया है। हर जगह पे पुलिस जो है, ये थाने नहीं है, ये बुनियादी हकूक की अदालत है। यहाँ पे इस तरह नो गो एरिया बना के मेरे ख्याल में कि ये पेशावर हाई कोर्ट की तवीन कर रही है केपी पुलिस। आप क्या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट आपके पीटीआई के साथ जो दूसरी जमातों के साथ हो रहा है, आपके साथ किस तरह किया जा रहा है? आपका सवाल इंतहाई अबहाम का शिकार है, वाज़े करें। पीटीआई के साथ एक जैसा सलूक किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में? किसी भी अदालत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कानून के मुताबिक ट्रीटमेंट नहीं हो रही है। अभी आप ट्रिब्यूनल में देखें 100% अपीलें एक्सेप्ट हो रही है। मतलब ये है कि 100% ये सारे फैसले गलत थे। एज ए मैटर ऑफ पॉलिसी पीटीआई को टारगेट किया गया, सिंगल आउट किया गया, और तमाम उम्मीदवारों की इन्होंने बिला दरेग कागजात नामजदगी रद्द कर दिए। मेरे कागजात नामजदगी मज़े का खेज बात है, पेशावर में मेरे 6 हम नाम शेर अफजल नाम के, उनके वाटर सप्लाई के बिल मेरे खाते में डाल दिए कि जी इसने बिल नहीं दिया है। अब मैंने जज साहब को कहा कि जी ये किस चीज़ का सहारा लेंगे, यानी इतनी अंधेर नगरी है और चौपट राज है, रिटर्निंग अफसर ने ये भी नहीं देखा कि वो बिल किसके नाम पे है, यानी सिर्फ हम नाम होने पे आप सजा दे रहे हैं
اور اسی طرح شہریار افریدی کے نامینیشن پیپر سے 2 دن قبل خفیہ پرچے کر لیے اینٹی کرپشن کے، اس کا نام ڈال دیا. اب کہتے ہیں وہ پرچوں کا آپ نے ذکر نہیں کیا. بھائی پرچے کا ہمارے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ آپ نے پرچے کیے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کسی ایک ریٹرننگ آفیسر پہ اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال پہ کوئی جرمانہ لگا. لوگوں کی آنکھیں تو تب کھلیں گی نا، رول آف لا تب ہوگا. یہ اپیل ایکسیپٹ ہو کے کاغذات نامزدگی بحال ہونا انصاف نہیں ہے. جنہوں نے غلط کام کیے ان کو سزا دیں، ان کو کڑی لگنی چاہیے ایسی ریٹرننگ آفیسر کو، ان کو جیل جانا. یہ فراڈ کیا انہوں نے الیکشن کے پروسیس میں. انہوں نے آئین کے جو مینڈیٹ ہیں اور الیکشن کمیشن کی طرف سے جو فرائض ان کو جو ہیں تفویض ہوئے ہیں ان کا انہوں نے انحراف بھی کیا ہے. ان کا کام تھا فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانا. یہ کس چیز میں لگ گئے ہیں؟ پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی جو ہیں امیدواران کے، انہوں نے تمام تقریباً ریجیکٹ کیے. تو لہٰذا 2 ریٹرننگ آفیسر کو بھی اگر سزا ہو جاتی، کوئی جرمانہ لگ جاتا، آگے ابھی اور کام ہونے ہیں. انہوں نے ابھی پولنگ سکیم کے ساتھ مذاق کرنا ہے، انہوں نے ابھی ڈیوٹیوں کے ساتھ ایک ہیوک پلے کرنا ہے، انہوں نے ابھی اور ڈرامے کرنے ہیں. اگر ان کو لگام نہ ڈالی گئی ریٹرننگ آفیسر کو، ہائی کورٹ نے اور ٹریبیونل نے ان پہ چیک نہیں رکھا، تو انہوں نے آگے 8 فروری تک بڑے بڑے ڈرامے کرنے ہیں. تو لہٰذا اس کا واحد علاج یہ تھا کہ ان پہ جرمانے عائد ہوتے. انہوں نے ان کے تمام آرڈرز جو ہیں ہائی کورٹس نے اڑا دیے. اور بھائی ایسے آرڈر کیوں کیا آپ نے؟ اور صرف آرڈر اڑانے سے ہماری دادرسی نہیں ہوتی ہے. لوگوں نے وکلاء انگیج کیے ہیں، کوئی ہنگو سے آ رہا ہے، کوئی دیر سے آ رہا ہے، کوئی چترال سے آ رہا ہے. خام میں آپ نے لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کیا. پھر کمپین لوگوں کی آپ نے خراب کی. وہاں علاقوں میں یہ خبریں پھیلا دی کہ جی فلاں تو نااہل ہو گئے، جبکہ نااہل آپ کی غلط بدنیتی پر مبنی احکامات کی وجہ سے ہوئے. عدالت میں سماعت جو ہے 11 بجے کے بعد ہوگی. آج بیٹ کے نشان کا کیس بھی جو ہے ڈویژن بینچ کے سامنے مقرر ہیں. ہمارے پشاور ہائی کورٹ کے 2 فاضل جج صاحبان جو ہیں سماعت کریں گے. ہم نے انٹرم آرڈر کے اگینسٹ جو سنگل بینچ نے ویری کیا تھا اور ویکیٹ کیا تھا، اس کے اگینسٹ ہم نے سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا ہے. وہاں پہ کل کارروائی مقرر ہے. لیکن اگر آج سماعت ہوتی ہیں اور مقدمہ سنا جاتا ہے اور میرٹ پہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے، کیونکہ ارجنٹ نوعیت کا ہے، تو اس سے بہت ساری کنفیوژن جو ہیں وہ رفع ہو جائے گی اور مقدمہ ونس فار آل میرٹ پہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا. لیکن اگر خدا نخواستہ ایڈجرن ہوتا ہے کسی بھی وجہ سے، تو پھر کل سپریم کورٹ میں جو پروسیڈنگ ہے وہ پھر بہت معنی رکھے گی پاکستان تحریک انصاف کے لیے. آج ہمیں یقین ہے کہ جو مقدمہ بیٹ کے حوالے سے ڈویژن بینچ کے سامنے ہے، وہ چونکہ ہمارا کیس انتہائی ارگویبل، انتہائی اسٹرانگ کیس ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ آج اگر سماعت ہوتی ہے تو ہمیں پاکستان تحریک انصاف کو بیٹ کا نشان واپس ملے گا.